आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नौजवानों से जोर देकर कहा है कि वो मुल्क के लिए हिम्मत और अज़्म के साथ काम करें। वजीर-ए-आज़म ने तेजपुर यूनिवर्सिटी के सालाना जलसे तक़सीम असनाद से खिताब करते हुए तलबा पर जोर दिया है कि वो शिमाल मशरक़ की बेहतरी के लिए काम करें। सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि कोविड-19 वैक्सीन पूरी तरह महफूज और मौसर है। भारत ने 10 लाख सेहत कारकुनों के वैक्सीन लगाकर एक अहम संग मील तय किया है और म्यांमार, मॉरिशस और सेशेल्स को भारत की तरफ से कोविशील्ड वैक्सीन मौसूल हो जाएगा। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज नौजवानों से जोर देकर कहा है कि वो हिम्मत और अज़्म के साथ मुल्क के लिए काम करें। उन्होंने कहा कि नौजवानों ने कोविड-19 के खिलाफ मुल्क की लड़ाई में एक बड़ा रोल अदा किया है। तेजपुर यूनिवर्सिटी के तक़सीम असनाद के सालाना जलसे से वर्चुअल तरीके से खिताब करते हुए वजीर-ए-आज़म ने जोर देकर कहा कि यूनिवर्सिटी के तलबा शिमाल मशरक़ और आसाम की बेहतरी के लिए काम करें ताकि खित्ता तरक्की की नई ऊंचाइयों तक पहुंचे। उन्होंने कहा कि भारत ने दुनिया में कोविड-19 की सबसे बड़ी टीकाकारी मुहिम शुरू की है। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में पहले से कुछ फैसले किए गए। उन्होंने कहा कि मरकज शिमाल मशरक़ी खित्ते की तरक्की का पूरी तरह पाबंद है, जहां नौजवानों के लिए बेशुमार नए मौके मौजूद हैं। ऑस्ट्रेलिया के हालिया दौरे की मिसाल देते हुए वजीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत के नौजवानों ने चैलेंजों का सामना किया है। उन्होंने कहा कि इन नौजवानों के जोश, जज्बे और अज़्म की वजह से भारत ने बेमिसाल कामयाबियां हासिल की हैं। इस मौके पर आसाम के वजीर आला सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि आसाम सरकार ने स्टार्टअप से मुताल्लिक मुख्तलिफ इक़दाम किए हैं। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल मगरबी बंगाल का दौरा करेंगे। वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के 125वें यौम पैदाइश की याद में कोलकाता में पराक्रम दिवस का इफ्तिताह करेंगे। मरकजी हुकूमत ने हाल ही में ऐलान किया था कि हर साल 23 जनवरी को नेताजी का यौम पैदाइश पराक्रम दिवस के तौर पर मनाया जाएगा। सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि कोविड-19 वैक्सीन मुकम्मल तौर पर महफूज और मुअस्सिर है और ये वैक्सीन कोविड-19 बीमारी का खात्मा कर देगा। टीकों के बारे में तजब्सुब से मुताल्लिक उमूर का हल करने की गरज से सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत की फराहम करदा मालूमात पर मुश्तमिल एलानिया जारी करते हुए डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि टीकों की ज़ैली तौर पर मुज़िर असरात या साइड इफेक्ट्स आम बात है और ये किसी भी टीकाकारी के बाद उभर सकते हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि मुल्क में ही तैयार किए गए इन दोनों टीकों के खातिरख्वाह साइंसी जांच पड़ताल, इंसानों पर इनकी तिब्बी आजमाइशों और इनके कारगर होने की यकीन दहानी किए जाने के बाद ही मंजूरी दी गई है। उन्होंने ये भी कहा कि बहुत से मुल्क इन वैक्सीन्स को अपने मुल्क दरामद करने की गरज से भारत से रुजू कर रहे हैं। कोविड-19 वैक्सीन के बारे में गुमराहकुन इत्तलात से निपटने की जरूरत पर जोर देते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि वैक्सीन ने माजी में खतरा और पोलियो जैसी मुख्तलिफ बीमारियों पर काबू पाने में एक अहम रोल अदा किया है। उन्होंने कहा कि यह अफसोसनाक बात है कि कुछ अफराद इस वैक्सीन के बारे में गलतफहमी फैला रहे हैं, जिसकी वजह से कुछ लोगों में इससे मुताल्लिक तजब्जुब पैदा हो गया है। भारत ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए 10 लाख से ज्यादा हिफ्ज़ान सेहत कारकुनों के टीका लगाने का एक अहम संग-मील हासिल किया है। कल 2,33,000 से ज्यादा कारकुनों के टीके लगाए गए, जो एक ही दिन में टीके लगाए जाने की सबसे ज्यादा तादाद है। एक ट्वीट में वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में अब तक 10,40,014 सेहत कारकुनों के टीके लगाए गए हैं। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस महीने की 16 तारीख को दुनिया की सबसे बड़ी कोविड टीकाकारी मुहिम का आगाज किया था। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के आदाद और शुमार से जाहिर होता है कि भारत ने सबसे ज्यादा तेजी के साथ 10 लाख से ज्यादा टीके लगाने का काम किया है और इसमें सिर्फ 6 दिन लगे, जबकि अमेरिका में इतने ही टीके 9 दिन में लगाए गए थे। हुकाम ने कहा है कि कोविन एप्लीकेशन में रद्दबदल किए जाने से इस काम में तेजी आई है। वजारत सेहत में एडिशनल सेक्रेटरी मनोहर अगनानी ने बताया कि अब मुतल्लिका अहलकार यौमिया मंसूबे के बजाय पूरे हफ्ते का प्लान और टीकाकारी का निजामुल औकात तय कर सकते हैं। मरकजी वजारत सेहत ने इस महीने की 19 और 20 तारीख को बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, मंगोलिया, म्यांमार, नेपाल, बहरीन, ब्राजील, मॉरिशस, मराकश, ओमान, सेशल्स और श्रीलंका को कोविड-19 की टीकाकारी की तरबियत दी है।
ذرائع نے بتایا کہ قومی اور صوبائی سطح کے سرکاری افسروں، کولڈ چین کے اہلکاروں، WHO اور یونیسیف کے شراکت داروں نے اس میں شرکت کی۔ یہ تربیت 5 گھنٹے 30 منٹ دی گئی۔ اہم نوعیت کی تربیت کے دوران جن اہم موضوعات کو شامل کیا گیا، ان میں کووڈ-19 بیماری، ٹیکہ کاری مرکزوں کا قیام اور کووڈ ٹیکہ کاری کا اہتمام کیا جانا وغیرہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ صحت کے عملے کی تربیت، کچرے کے بندوبست، محفوظ طریقے سے انجیکشن لگانا اور نگرانی جیسی موضوعات کو بھی شامل کیا گیا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں اب تک 10,43,534 لوگوں کو کووڈ-19 کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے بتایا کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے 10 لاکھ سے زیادہ حفظان صحت کے کارکنوں کے ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ ملک میں ٹیکہ کاری مہم شروع ہونے کے 6 روز 10 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی دوران ملک میں صحت یابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 96.75% تک پہنچ گئی ہے، جبکہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 18,000 سے زیادہ مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ وزارت نے کہا ہے کہ ملک میں صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد 1 کروڑ 2 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ زیر علاج مریضوں کی تعداد 1,88,000 سے زیادہ ہے۔ وزارت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ کے 14,545 نئے معاملوں کی اطلاع ہے۔ اس طرح مجموعی تعداد 1 کروڑ 6,25,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ میانمار، ماریشس اور سیشلز کو آج بھارت کی تیار کردہ کووشیلڈ ویکسین حاصل ہو جائیں گے۔ بھارت کے 5 لاکھ کووشیلڈ ویکسین کی ایک کھیپ آج میانمار پہنچ جائے گی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ میانمار ایسا پہلا ملک ہے جو میک ان انڈیا کووشیلڈ ویکسین کا بھارت سرکار کا تحفہ حاصل کرے گا، جسے سیرم انسٹی ٹیوٹ آف انڈیا نے تیار کیا ہے۔ کووشیلڈ ویکسین کی 50,000 ٹیکوں کی ایک کھیپ بھی آج سیشل پہنچ جائے گی۔ اس دوران 1 لاکھ ٹیکوں پر مشتمل کووشیلڈ ویکسین کی کھیپ بھی آج ماریشس پہنچ رہی ہے۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ نے ان کے ملک کو کووڈ-19 کے 20 لاکھ ویکسین تحفے کے طور پر دیے جانے پر وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شیخ حسینہ نے امید ظاہر کی کہ بھارت سے خریدے گئے ویکسین 25 یا 26 جنوری کو بنگلہ دیش پہنچ جائیں گے۔ کووڈ-19 ویکسین خریدنے میں حکومت کی طرف سے کیے گئے اقدامات کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم شیخ حسینہ نے کہا کہ حکومت کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کر رہی ہے۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش میں بھارت کے ہائی کمشنر وکرم دورئی سوامی نے کووڈ ویکسین کی 20 لاکھ سے زیادہ ویکسین بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ AK عبد المومن اور وزیر صحت زاہد ملک کو کل ڈھاکہ میں ایک تقریب کے دوران سپرد کیے۔ بھارت نے ویکسین میتری پہل کے تحت تحفے کے طور پر نیپال کو کووڈ ویکسین کی 10 لاکھ خوراکیں بھیجی ہیں۔ نیپال کے وزیر صحت ہردے شیش ترپاٹھی نے بتایا کہ بھارت کی جانب سے تحفے میں دیے گئے ٹیکے ہفتہ 10 دن میں صحت کارکنوں اور پیش رہنے والے دیگر اہلکاروں کو لگائے جائیں گے۔ ادھر وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت کووڈ-19 عالمی وبا سے نمٹنے کی خاطر نیپال کے عوام کی مدد کرنے کا پابند ہے۔ وہ ٹوئٹر پر نیپال کے وزیر اعظم KP شرما اولی کو جواب دے رہے تھے، جنہوں نے ویکسین کی 10 لاکھ خوراکیں بھیجنے پر جناب مودی اور بھارت کے لوگوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ بھارت میں تیار کیے جانے والے ٹیکوں سے اس وبا پر قابو پانے کی عالمی کوششوں کو بھی تقویت ملے گی۔ شیخ مجیب الرحمان کی زندگی کے حالات و واقعات پر مبنی فلم بنگا بندھو کی شوٹنگ، جسے بھارت اور بنگلہ دیش مل کر بنا رہے ہیں، کل ممبئی میں شروع ہوئی۔ مہورت کا سین کووڈ-19 کے سبھی ضابطوں پر عمل کرتے ہوئے دادا صاحب پھالکے چتر نگری میں فلمایا گیا۔ آزمودہ کار فلم ساز شیام بینگل اس فلم کی ہدایت دے رہے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نوجوانوں سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ ملک کے لیے ہمت اور عزم کے ساتھ کام کریں۔ وزیر اعظم نے تیز پور یونیورسٹی کے سالانہ جلسہ تقسیم اسناد سے خطاب کرتے ہوئے طلباء پر زور دیا ہے کہ وہ شمال مشرق کی بہتری کے لیے کام کریں۔ صحت اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ کووڈ-19 ویکسین پوری طرح محفوظ اور مؤثر ہے۔ بھارت نے 10 لاکھ صحت کارکنوں کے ویکسین لگا کر ایک اہم سنگ میل طے کیا ہے۔ اور میانمار، ماریشس اور سیشلز کو بھارت کی طرف سے کووشیلڈ ویکسین موصول ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔